बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ये हमारा दूसरा लेक्चर है, इसका पार्ट 1। तो आप लोगों ने ऑलरेडी 20 डेफिनेशन कर ली है, डेफिनेशन तक हम कर चुके थे। तो आज हम शुरू हो जाएंगे 21 से। पेज 29 है, किताब है खादिम हुसैन की, आईकॉम पार्ट 2, खादिम हुसैन रेशेस के प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग। तो इसके पेज नंबर 29 पे डोनेशन के बाद आ जाती है लेगेसी। व्हाट इज मीन्ड बाई लेगेसी? लेगेसी का मतलब होता है कि जब कोई बंदा, कोई मतूफ़ी जो फौत होता है, उसके वो वसीयतनामा जारी कर देता है कि मेरी जितनी जायदाद है उसमें से इतने इतना हिस्सा जो है फ़लाँ को दे देना, इतना फ़लाँ को, किसी तालीमी इदारे को, किसी मदरसे को, किसी मस्जिद को, किसी वेलफेयर इंस्टीट्यूशन को, तो उसे हम लेगेसी कहते हैं, यानी तरका। व्हाट इज मीन्ड बाई लेगेसी? वसीयतनामा के मुताबिक हासिल होने वाली रकम, यानी तरका से क्या मुराद है? तो दोनों तारीफ़ें दी जा रही है आपको। अमाउंट रिसीव्ड बाई नॉन ट्रेडिंग कंसर्न एज पर विल ऑफ दिस पर्सन इज़ कॉल्ड लेगेसी। वो रकम जो मरहूम के वसीयतनामा के मुताबिक गैर तिजारती इदारे को हासिल होती है, तरका कहलाती है। ये क्योंकि नॉन ट्रेडिंग कंसर्न वेलफेयर इंस्टीट्यूशन हैं, खैराती इदारे होते हैं, लोगों की फलाह व बहबूद के लिए काम करते हैं। तो बाज़ जो मुखय्यर हज़रात होते हैं वो वसीयत जारी कर देते हैं कि मेरी वफ़ात के बाद मेरी इतनी इतनी जायदाद, इसको उन्हें भी अल्लाह ताला की तरफ से सिला मिलता है। तो इसके बाद आए 22 ऑनरेरियम। व्हाट इज मीन्ड बाई ऑनरेरियम? ऑनरेरियम यानी एजाज़िया से क्या मुराद है? लेगेसी का मतलब है तरका, ऑनरेरियम का मतलब है एजाज़िया। तो एजाज़िया जब भी लोग किसी जगह पे कोई लेक्चर वगैरह देने आते हैं, कोई वहाँ पे, तो उन्हें जाते वक्त उनकी खिदमत के तौर पर कुछ न कुछ रकम उनको फराहम कर दी जाती है, तो उसे एजाज़िया कहते हैं। उनकी पॉकेट में डाल दी जाती है या उनकी मुट्ठी में पकड़ा दी जाती है। इसमें कोई ख़ास तयशुदा रकम नहीं होती, तो जस्ट ये उनको बतौर खिदमत थोड़ी सी रकम फराहम कर दी जाती है, इसे एजाज़िया कहते हैं। यानी a token payment made to a person who has voluntarily performed services is called honorarium। जो रकम किसी शख्स को रज़ाकराना खिदमात फराहम करने पर शुक्रिया के तौर पर अदा की जाती है, एजाज़िया कहलाती है, शुक्रिया के तौर पर। ठीक है। तो इसके बाद डिफाइन लॉकर रेंट 23। लॉकर रेंट की तारीफ़ करें तो लॉकर रेंट अक्सर बैंक्स में, मालियाती इदारों में जो होते हैं, तो इसके 2 चाबियाँ होती हैं। एक चाबी बैंक वालों के पास होती है, दूसरा जो कस्टमर होता है उसके पास होती है। यानी वो लोग अपनी अमानत वहाँ पर रख देते हैं, अपनी कीमती दस्तावेज़ात, अपने जेवरात, मुख्तलिफ किस्म की अशिया। तो उसमें क्या होता है कि जब उन्हें कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है तो बैंक वाली चाबी और उस कस्टमर की चाबी जब दोनों लगती हैं तो वो लॉकर खुलता है। एक चाबी से वो लॉकर नहीं खुलता। जब दोनों चाबियाँ लगती हैं तो लॉकर खुलेगा, यानी दोनों फ्रीकैन का वहाँ पे होना लाजमी है। यानी समटाइम नॉन ट्रेडिंग कंसर्न प्रोवाइड द फैसिलिटी ऑफ लॉकर टू इट्स मेंबर, द इनकम रिसीव्ड फ्राम लॉकर इज कॉल्ड एज लॉकर। बाज़ का गैर तिजारती इदारा अपने मेम्बरान को लॉकर्स की सहूलत फराहम करता है, इस सहूलत से वसूल होने वाली रकम लॉकर्स रेंट कहलाती है। इसके बाद आते हैं 24। व्हाट इज मीन्ड बाई इंडोमेंट फंड? वक़्फ़ फंड ये किसी ख़ास मकसद के लिए बात कर, ये जो बोर्ड यूनिवर्सिटी वगैरह में भी पैसे जमा करवाए जाते हैं, उसे एंडोमेंट फ़ंड कहते हैं।
جسے سیکورٹی بعض لوگ کہتے ہیں، تو یہ رقم اس کے رجسٹریشن، اس کی ایفیلیشن وغیرہ کے لیے ہوتی ہے۔ تو انڈومنٹ فنڈ سے مراد endowment fund means the fund the principal of which remains intact and only the interest of investment made is used for some general or specific purpose۔ یعنی وقف فنڈ سے مراد ایسا فنڈ ہے جس کی ایسا رقم موجود رہتی ہے، صرف اس کی سرمایہ کاری پر حاصل ہونے والا سود کسی عام یا خاص مقصد کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یعنی اس میں اصل رقم اپنی جگہ پہ موجود رہتی ہے، صرف اس کے اوپر جو پرافٹ ہوتا ہے یا انٹرسٹ ہوتا ہے وہ کسٹمر اپنے استعمال ہوتا ہے۔ اس کے بعد 25 پہ واٹ از مینٹ بائی رینٹ پیڈ ان ایڈوانس اور پری پیڈ رینٹ۔ پری پیڈ رینٹ یا ایڈوانس رینٹ یعنی پیشگی ادا شدہ کرایہ، یہ ایسا کرایہ ہوتا ہے، یہ ایسا رینٹ ہوتا ہے جس کی ابھی تک عمارت وغیرہ استعمال کرنا باقی ہوتی ہے۔ یعنی فرض کریں کہ کوئی شخص اپنی بلڈنگ کرایہ پہ دیتا ہے، تو وہ کہتے ہیں مجھے 1 سال کا کرایہ ایڈوانس دے دو، تو ظاہر ہے کہ اس بندے نے بھی سال گزارا تو نہیں ہوتا، لہذا وہ ایڈوانس کرایہ دے دیتا ہے، جسے ہم پری پیڈ رینٹ کہتے ہیں یا ایڈوانس رینٹ کہتے ہیں۔ ایک اور چیز ہوتی ہے پگڑی، وہ الگ چیز ہے، یعنی 12 ماہ کا ایڈوانس کرایہ دے دیا جاتا ہے، یہ 1 ماہ کا ایڈوانس رینٹ وہ رکھ لیتے ہیں، تو اسے ہم پری پیڈ رینٹ کہتے ہیں، اور یہ ایسٹ ہوتا ہے۔ پارٹ 1 میں آپ نے یہ پڑھا بھی تھا، انکم اسٹیٹمنٹ اور بیلنس شیٹ وغیرہ میں، فائنینشیل اسٹیٹمنٹس میں، دی رینٹ وچ از پیڈ بیفور ڈیو ڈیٹ اینڈ بینیفٹ ہیز ٹو بی ریسیوڈ از کالڈ رینٹ پیڈ ان ایڈوانس کا پری پیڈ اور ان ایکسپائرڈ رینٹ۔ پری پیڈ رینٹ یا ایڈوانس رینٹ یا اسے کہتے ہیں ان ایکسپائرڈ رینٹ۔ پیشگی ادا شدہ کرایہ یعنی ایسا کرایہ جو ادائیگی کی تاریخ سے پہلے ادا کر دیا گیا ہو اور اس کا فائدہ ہو حاصل ہونا بھی باقی ہو، پیشگی ادا شدہ کرایہ کہلاتا ہے۔ 26 آ گیا اس کے بعد۔ وائی ڈونیشن نیسیسری فار نان ٹریڈنگ کنسرن۔ غیر تجارتی ادارے کے لیے احتیاط کیوں ضروری ہوتے ہیں؟ احتیاط کے بغیر تو غیر تجارتی ادارہ کام ہی نہیں کر سکتا۔ ڈونیشن ہوں گے، کچھ نہ کچھ رقم ملے گی، مخیر حضرات کچھ نہ کچھ کنٹریبیوشن کریں گے تو وہ ادارے کام کریں گے، ادروائز ان کی بقا مشکل ہو جائے گی۔ نان ٹریڈنگ کنسرن ہیز نو ریگولر سورس آف انکم۔ غیر تجارتی ادارے کی آمدنی کوئی بھی باقاعدہ ذریعہ نہیں، غیر وطنی یہ احتیاط کے بیس پہ چلتے ہیں۔ Therefore donations are necessary to meet various expenses۔ اس لیے مختلف اخراجات کی ادائیگی کے لیے احتیاط بہت ضروری ہوتے ہیں۔ اس کے بعد نمبر 27 آ جاتا ہے، How the life membership fee is recorded in the books of accounts of non-trading concern۔ تو نان ٹریڈنگ کنسرن کی کتابوں میں یہ 27 پیج 30 کتاب سے یہ آپ ساتھ ساتھ کنسلٹ کرتے رہیں۔ غیر تجارتی اداروں میں تاحیات ممبر فیس کو حسابی کتب میں کیسے درج کیا جاتا ہے؟ تاحیات ممبر فیس کو حسابی کتب میں کیسے درج کیا جاتا ہے؟ اس میں جو نمبر 1 دی اماؤنٹ آف لائف ممبرشپ فی از سمال۔ اگر تاحیات ممبر فیس کم ہو اینڈ ریگولر فلو آف ممبرس دین دس از کنسیڈرڈ ایز ریونیو انکم، اور ممبران سے تسلسل سے وصول ہوتی ہے اور کچھ ریونیو آمدنی تصور کرتے ہیں۔ اینڈ انٹرنل انکم اینڈ ایکسپینسر اکاؤنٹ ایز انکم، اور اسے ریونیو آمدنی تصور کرتے ہوئے غیر تجارتی اداروں کے آمدنی اور خرچ کے اکاؤنٹ میں بطور آمدنی درج کرتے ہیں۔ نمبر 2 when the amount of life membership fee is large۔ جب اگر تاحیات ممبر فیس کی رقم زیادہ ہو تو then a certain portion of it is considered as revenue income، تو اس صورت میں اس کا کچھ حصہ آمدنی ٹریٹ کر لیا جاتا ہے، ریونیو صبر کر لیا جاتا ہے، اینڈ دی بیلنس از ٹریٹڈ ایز کیپٹل انکم، اور جو باقی ماندہ حصہ کیپٹل انکم تصور کرتے ہیں۔
اینڈ انٹرڈ آن لائبلٹی سائڈ آف بیلنس شیٹ، اور اسے بیلنس شیٹ کی لائبلٹی سائڈ پہ درج کیا جاتا ہے۔ تو اسی طرح دھیان سے آپ کرتے رہیں۔